बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़ाइम डॉक्टर रईस खान और उस्ताद पे खपल चैनल बांधे खुश आमदीद वायम। पनने वीडियो के बमूंग द पोस्टमार्टम हवाले सर डिस्कशन को च पोस्टमार्टम सिशेदे संग कीगी वली कीगी वगैरह वगैरह। पोस्टमार्टम असल की यो साइंटिफिक टर्म दे चिपागे की द मड़ी कम बॉडी च द डेड बॉडी च द आगा साइंटिफिकली एग्जामिन कीगी च द मर्ग द असल वजह पता लगी च द दे डेड बॉडी या द कस द मर्ग असल वजह सदा। बिया द पोस्टमार्टम दो किस्म दे, यो क्लिनिकल पोस्टमार्टम दे बल च दे फॉरेंसिक पोस्टमार्टम दे। क्लिनिकल पोस्टमार्टम असल के द मेडिकल अंडरस्टैंडिंग द पार रखी च द हल्कु द मेडिकल द इल्म द तालीम हवाले सर अंडरस्टैंडिंग डेवलप शी या ज़्यादा शी। फॉरेंसिक पोस्टमार्टम च दे द असल की प क्रिमिनल और इन्वेस्टिगेटिव केसेस की यूज़ की गई च द मर्ग द असल वजह पता लगी चेहरा पदी जुर्म की द डेड बॉडी च कमरा वड़े शवे द मर्ग असल वजह सदा चा वजले दे को वजले दे पर कम तरीक़ा बांधे वजले दे वगैरह वगैरह। और द फॉरेंसिक पोस्टमार्टम असल के पर मुख्तलिफ अदालती और द पुलिस जराइमों पर करवानों के एज एविडेंस इस्तेमाली की हाउस ता पूरा प्रोसेस अंडरस्टैंड को पदे जान पोए उचेरा दा पोस्टमार्टम की संगा पदे की द टोल ना अवल स्टेप दा दे च मिसाल पतोगा मानी और डेड बॉडी रावड़ लेशिनो दा पोस्टमार्टम बड़े प इज्जतदार तरीका बांधी की का फर्ज कर द सोग रिश्तेदारी या सोग जान पहचान वाली दागी ना बाकायदा तपोस की इजाज़त पति आगस से की दागा इजाज़त ना बाद बदला पोस्टमार्टम स्टार्ट कीगी पर कम कमरा के चद दे डेड बॉडी पोस्टमार्टम की अगब इंतहाई सफ़ा सुथरा और खामोश हुई चेहरा पर बेहतरीन तरीक़ा बांधे दा पोस्टमार्टम ओशी पदे प्रोसेस के द टोल ना अवला द तशखीस तपारा द ख़ास किस्म आईडी वर्क लशी छे पर मुस्तकबिल की पे द पे जंगलों की चेहरा दा सोगो द दिन अलावा पदे पोस्टमार्टम के च सुम्र स्टेप्स थी दावा मरहलावार डॉक्यूमेंट की और द दे बाकायदा सबूत मौजूदी पदी पोस्टमार्टम के द टोल ना अव्वल द वजूद द बैरूनी खदोखाल मुतालिया की गई चेहरा वजूद बाहर संगो मिसाल पतोगा बाने कल जो डेड बॉडी रावड़ लेशी नो अव्वल बद चकम ने कद पैमाइश शुशी च द दे डेड बॉडी कद सुमरो द कद ने अलावा ब्या बद दे द वजन पैमाइश शुशी चेहरा द दे डेड बॉडी वजन सुमर दे द वजन न बाद ब्या बाद द टोल वजूद मुतालिया उशी का फरस का पसजे बांधे जख्म वीनो दा जख्म गहराई दागे पूरा डिटेल दा अरसबा नोट कर और द नोट के दोना बाद बा वन बाय वन का फरस का सुमर जख्मों ने यार सदी दागे बा क्लियर कट तस्वीरान या वीडियो एविडेंस दा कलेक्ट कर लेशी द दिन बाद द कपड़ों हम तफसीली मुआयना उशी चारा कपड़ों पर चरता वख्ता नदीन खती द यनी स डॉट्स या दागुना खुपोरी निश्ता वगैरह वगैरह द दी बैरूनी मुतालिए नबाद ब्या द अंदरूनी मुतालिए नंबर राजी चिपागे की सर्जिकल इंसजन या सर्जिकल कट पदे बॉडी लगोले की और दनन मुतालिए की ब्या पर वजूद बानी द इंसजन्स या द कट लगोलो हम यो ख़ास मेडिकल तरीक़ाकार दे और दागे मुताबिक पदे बाने कट सु लगोले शी चेहरा द वजूद द अंदरूनी आज़ा मुतालिए वशी मिसाल पतोगा बाने द सीने द कोला वाहलो न बाद सीना के मौजूद कम आज़ाद दी लगा पड़पुस और जड़ा दागे मुतालिया कीगी जड़ा बवालू जड़ा ददे द पारा कतले कीगी च आया ददे साइज़ नॉर्मल दे या गट शवे दे का फरस का द जड़ा साइज़ द नॉर्मल न गटी मतलब दारे चरा द कम मर्क च दे द हाई ब्लड प्रेशर वगैरह द वजन शवे दे देने अलावा का फरस का द जड़ा की सर गुना मगुना बंदी नौ दागे हम पता लगी च की देशी द कोलेस्ट्रॉल द डिपोजिशन वगैरह ना द मर्ग रागले दे या द जड़ा ना चप चापे रकम पर्दा च दा का फरस का पागे की सुबरा जमा शवी नो आगदा इंडिकेशन वर्क च द स इन्फ्लेमेशन या वर्ता स इन्फेक्शन और वगैरह वगैरह ब्या द पड़पुस पर तफसील सर मुताले वशी मिसाल पतोगा पाने के पड़पुस ता वजन द नॉर्मल न ज़्यादा या पकी दनना उबवी नो द दे दा इंडिकेशन द चेहरा दा सड़े या छा पजोर ज़बरदस्त वजले दे या द जड़ा द फिल के दो वजन द मर्ग रागले दे या दा सड़े पर उबो के डुब शवे दे द वजन द पड़पुस तो उबो न डक शवे दे और या द चकम द सर ड्रग्स या नशावर अद्वियात अगस्ती दागना द मर्ग शवे देने अलावा ट्यूमर इन्फेक्शन इन्फ्लेमेशन दा नोर सीजन पदे लंग्स या पड़पुस की कतले की ब्या द डेड बॉडी द डाइजेस्टिव ट्रैक्ट या द निज़ाम मुतालिए की पदी की दा कतले की जरा पर मैदा के कम सीज मौजूद है का फ़र्ज़ का दस जहरीला खुराक कड़ावी न आगा सीजनों पर मैदा की मौजूदी का फ़र्ज़ का द पर मैदा की सब ब्लीडिंग शवे वी न तो शवी या पर कुलमों के या सा इन्फ्लेमेशन वी इन्फेक्शन वी न दागे हम पता वो लगी द दिन अलावा द मैदे द मुख्तलिफ आज़ान अलावा ब्या द लिवर या द यने मुतालिया वशी और दाऊ कतले शी चारा दागे साइज सुमर दे पड़ से
رسیدلې ده نه ده سیروټیک ده دننه زخمی ده انفلمیشن پکې شته څه ټیومر خو پکې نشته وغیره وغیره. د دې نه بعد بیا د مازغو مطالعه کیږي. په مازغو کې دا کتل کیږي چې آیا په مازغو کې څه انجری یا زخم خو نشته څه نیورولوژیکل یا ذهني ابنارملټي خو نه ښکاري یا خو پکې څه اوبه وغیره نه دي راجمع شوي. نو دا مختلف اسپیکټس د مازغو کتل کیږي سره لیکيږي په دې پوسټ مارټم کې. د دې نه علاوه د وجود د مختلف اعضاء نه سیمپلز هم واخیستلی شي مثال په توګه باندې د کولمو نه یا د ینې نه یا د وجود د یو بل ټیشو نه او د دې په تفصیل سره مطالعه کیږي. د دې نه علاوه د سیمپلز مختلف بایوکیمیکل ټیسټونه مو شي چې دا پته ولګي چې د کس لا چا زهر خو نه دی ورکړي د څه ډرګز یا نشاور ادویات خو نه دی استعمال کړي او په دې ټیسټ کې خط تفصیلي جایزه واخیستلی شي که فرض کړه د څه زهر ورکړلی شوي یا څه نور څه داسې کیمیکلز د کمې د وجې نه چې د مرګ واقع شوی نو د هغې هم مکمل په تفصیل سره جایزه واخیستلی شي. خدای د مختلف بایوکیمیکل هیسټولوژیکل یا په نظر باندې د راتلو د ایویډنس نه علاوه د سیمپل واخیستلی شي او په خوردبین باندې د هغې تفصیلي معاینه وشي چې که فرض کړه د سترګو نه یا د نور ټسټونو نه څه څیز پاتې شوی نو چې هغه په خوردبین باندې په نظر راشي. د دې نه علاوه په کوم ځای کې چې دا مرګ شوی یا که فرض کړه د ډیډ باډۍ په کپړو کې څه نور ایویډنس نو هغه هم کلیکټ شي او محفوظ کړلی شي او د هغې هم معاینه کیږي. بیا د دې ټولو ټسټونو د دې ټولو ریپورټس هر څه یو کس مطالعه کوي چې هغې ته فورنزیک پیتالوجسټ وایي او د دا ټول ایویډنس او د دې ټولو ټسټونو دا ریزلټ راغونډ کی او ون بای ون دا ټول ریپورټس او دا ټول ایویډنس د دې مطالعه وکړي چې یاره د دې ډیډ باډي د مرګ اصل وجه څه ده آیا دا نیچرل ده که نه اکسیډنټل ده چا دا سړی وجلی دی یا د پخپله خودکشي کړې ده یا یې څه وجه معلومه نه شوه وغیره وغیره. بیا د دې ټولو ریپورټس او ټسټونو ریزلټس په نتیجه کې دوی یو تفصیلي ریپورټ جوړ کړي او دا د ریکارډ یې څه جوړ شي که فرض که پولیس ته پکار یا نور لیګل ادارو ته پکار نو هغوی ته هم مهیا کړي. بیا دا مختلف ادارې لکه عدالتونه پولیس وغیره حسب ضرورت دا ریپورټس په دې کیس کې استعمالوي. بیا د پوسټ مارټم د عمل د ختمېدو نه بعد د دې ډیډ باډي د وجود که فرض که سیرلی شوی وي نو هغه په خپل ځای باندې په بهترینه طریقه باندې وګنډلی شي او دا ډیډ باډي په عزت سره که فرض که د دې ریلیټیوز نون وي یا وارثان یې نون وي نو هغوی ته حواله شي یا کم نور قانوني کاروایانې چې دي د هغې د تکمیل کېدو نه بعد د دې خپل پروسیسنګ په هغه حساب سره وشي. دا و زموږ نننی ویډیو د پوسټ مارټم حوالې سره که فرض دا ویډیو تاسو خوښه شوي لایک یې کړئ خپل ملګرو سره شیر کړئ که فرض که په دې چینل تاسو نوي یې زموږ دا چینل ورسره لازمن سبسکرایب کړئ. ملاویږي تاسو سره په یو بله خوندوره ویډیو کې تر هغې پورې د الله په امان.